सर इस वक्त बड़ी खबरें, अहम तरीन खबरें चल रही हैं, खसूसी तौर पे जो वक्त स्ट्रीट मूवमेंट है वो बड़ी इस वक्त आप लोग लेकर चल रहे हैं। अलीमा के साथ आप मौजूद रहे। बड़े स्ट्रीट मूवमेंट एक मरतबा फिर मुतारिक तहरीक दिखाई दे रही है और शायद खटक ने कहा है कि अगस्त में इमरान खान साहब की जो है वो रिहाई का महीना करार दिया जा रहा है। तो इस हवाले से क्या तैयारियां हैं और फाइनल सेमी फाइनल कब होने जा रहा है और फाइनल कब खेला जाएगा, इस हवाले से थोड़ा सा बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको मालूम है कि अलीमा आपा ने एक स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो शुरू की है। उसका मकसद सिर्फ ये है कि वो जो फेडरल और इदारे हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे थे कि शायद पीटीआई का वर्कर जो है इमरान खान वर्कर वो नहीं निकल रहा, तो वो सिर्फ उनके बयानिया को किल करने के लिए जा रही है और लोगों को मोटिवेट कर रही है, मोबिलाइज़ कर रही है। और आप देख रहे हैं कि हर जगह से वो खुद निकल आते हैं और वो कहते हैं कि हमने बस आपकी कॉल पे निकलना है, सिर्फ देर है कि लीडरशिप जो है ना वो कॉल दे। आपने देखा कि बहुत सारी जगहों पे हम गए हैं और सारे लोग जो है ना वो निकल आ रहे हैं। अब आपने कहा कि सेमी फाइनल तो सुहेल अफरीदी साहब जो है उन्हें ख़ुद कहा है कि 5 अगस्त को सेमी फाइनल है, जलसा कर रहे हैं और उसी में जो है उन्हें फ़ाइनल की कॉल देनी है। तो अब हम इंतज़ार करें कि इंशाल्लाह जैसे वो कॉल दे तो तमाम जो हमारी पाकिस्तानी है और वर्कर्स है वो तैयार है कि वो निकले। लेकिन ये जो आपने कहा कि अगस्त का महीना, हम तो समझ रहे हैं कि इंशाल्लाह अगस्त से ये जो अगस्त का महीना है इसी में ही हम इस्लामाबाद का तरफ जो है वो हम रुख कर ले, क्योंकि देखिए ये तो ना इमरान खान का इलाज करवा रहे हैं, ना उनको जो है उनका जो हक बनता है कि उनके वकला की टीमों से जाके मिले, ना उनके केसेस लग रहे हैं। तो हमारी कोशिश होगी कि हम इसी महीने में, अगस्त के महीने में हम जो है लॉन्ग मार्च की कॉल दे दें। अब लीडरशिप ने फैसला करना होगा। हमारा काम यह है कि हम वर्कर्स को और पार्टी को मोबिलाइज़ करके उनकी आवाज़ पे जो है लबे कह के हम निकलें। अच्छा शफकत साहब, ये भी बताइएगा कि अगस्त के महीने के हवाले से आपने कहा है कि हम लॉन्ग मार्च की तरफ बढ़ रहे हैं, तो चूँकि आप ग्राउंड पे मौजूद थे, अलीमा खान साहबा के साथ और तमाम स्ट्रीट मूवमेंट के साथ साथ आप थे, लोगों में क्या तसर देखा है, लोग क्या कहना चाहते हैं, लोग किस तरफ आना चाहते हैं, कॉल के लिए तैयार हैं? अगर कॉल आती है तो कितने लोग आप लोग जमा कर लेंगे? देखिए लोग जो हैं वो तैयार बैठे हुए हैं, वो ये कह रहे हैं कि हमने निकलना है, बस सिर्फ लीडरशिप ने कॉल देनी है। देखें आप कितना, आपने देखा कि कश्मीर में लोग निकले हैं ना, कितनी गोलियां बरसाई गई, क्या उनके एहतजाज को रोका गया? हर दफ़ा आप मुरीद के नहीं दोहरा सकते, हर दफ़ा आप डी चौक सानिया नहीं दोहरा सकते। हम अगर निकलेंगे तो कितने लोगों को शहीद करेंगे, कितने लोगों को गोलियां मारेंगे? और देखिए हमारा आइन जो है वो हमें पुरअमन तरीके से निकलने का वो इजाज़त देता है। आर्टिकल 16 और 19 आप पढ़े, उसमें आपको खुला वो बताते हैं कि आप जो है पुरअमन तरीके से कभी भी और किसी भी जगह पे आप एहतजाज रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये हमारा आइनी हक है, हम निकलना चाहते हैं क्योंकि हमारा लीडर इमरान खान जो है वो इस वक्त जेल में है, उनको आइसोलेशन में रखा गया है, उनका कोई इलाज नहीं हो रहा। हम ये चाहते हैं कि पहला उनका इलाज हो, दूसरा ये कि उनको आइसोलेशन से उसकी आइसोलेशन ख़त्म की जाए, और तीसरी डिमांड हमारी ये होगी कि हम इंशाल्लाह इमरान खान को जो है रिहा करके दें। तो हम उनके लिए तैयार हैं, आवाम तैयार है, बस लीडरशिप की कॉल की देर है। जिस तरीके से अलीमा खान साहब आपके साथ मौजूद रही, स्ट्रीट मूवमेंट को मोबिलाइज़ कर रही हैं, तो जो लॉन्ग मार्च होगा उसमें भी अलीमा खान साहबा लीड करेंगी, क्या ऐसा कोई तस्वर दिया? अलीमा खान साहिबा जो है उनको अक्सर वर्कर्स कहते हैं ना कि अलीमा आपा कदम बढ़ाएं, हम आपके साथ हैं, या आप लीड करें, तो वो कहती है कि हमारा दिल दुखता है क्योंकि हमारा भाई जो है वो जेल में है। सिवाय इस एक बात के कि इमरान खान की रिहाई हो, ना हमें पॉलिटिक्स चाहिए, ना हमें ओहदे चाहिए, ना हमें इसमें इंटरेस्ट है कि कौन ओहदेदार है, कौन सीएम है, कौन प्राइम मिनिस्टर है, कौन मिनिस्टर है। तो वो कभी भी किसी भी जगह पे लीड करना नहीं चाह रही। वो ये कह रही है कि जब भी लीडरशिप कॉल देगी तो इन्हीं वर्कर्स के साथ अलीमा आपा और उनकी तमाम बहनें जो है वो साथ में होंगी, वो साथ में उनके साथ जो है वो चलेंगी, ना कि वो लीड करेंगे। तो लीडरशिप की उनकी कोई ख्वाहिश नहीं है। इंशाल्लाह वो जो है अकेली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सड़कों पे आएगी या फिर आप अपोजिशन को भी एंगेज साथ कर रहे हैं? जो हमारे अलायंस पार्टियां हैं, जिस तरह चकजी साहब है, मौलाना साहब है, ये सारे हमारे साथ होंगे और हम इंशाल्लाह ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं कि अपोजिशन ग्रैंड अलायंस में मौलाना फजल रहमान साहब की जमात हो सकती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो सकती है। मौलाना क्या नाम है, अल्लामा राजा नासिर की बात कर रहे हैं नासिर साहब की बात। अच्छा, मौलाना फजल रहमान साहब भी आपके साथ आ सकते हैं, कोई बातचीत चल
چل رہی ہے؟ دیکھیں ان کو خود لگ رہا ہے کہ اس وقت پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، اور جس طرح کشمیر میں حالات خراب تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ میں ادھر بھی جانا چاہتا ہوں۔ میرے خیال سے اگر پاکستان کی بات ہوگی تو اس میں کوئی بھی ہو، چاہے وہ مولانا صاحب ہو، چاہے نیشنل پارٹی ہو، شاید سارے نکل آ جائیں، اور کیونکہ پاکستان میں حالات اس وقت اتنے خراب ہے، معیشت نہیں سنبھالی جا رہی، معیشت گر رہی ہے، پاکستان ہر بار جو ہے وہ قرضے لے رہی ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ امریکہ سے ہم نے $10 ارب کی ڈیمانڈ کی ہے کہ ہم 5 سال میں آپ کو دوبارہ واپس کریں گے، تو کتنا قرضہ ہم لیں گے؟ حالات اتنے خراب ہے کہ دن میں 3 دفعہ جو ہے ہم تو تیل کے قیمت بڑھاتے ہیں اور نیچے لے کر آتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گورننس نہیں ہے، معیشت خراب ہے، امن نہیں ہے، نوجوان جو ہے وہ بے روزگار بیٹھا ہوا ہے، تو جتنی بھی اپوزیشن کی پارٹیاں وہ ضرور نکلیں گی۔ اچھا، اس وقت وکلا تحریک بھی موومنٹ کی دکھائی دے رہی ہے، دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف ہے، مولانا فضل الرحمان ہے، وحدت مسلمین ہے، عوامی ملی پارٹی ہے، تاجر کمیونٹی ہے، کسان کمیونٹی ہے، یہ تمام لوگ اپنے اپنے کنٹینر تیار کر رہے ہیں جہاں تک اگلے اگست ستمبر کی بات آ رہی ہے۔ تو کیا ماحول دیکھ رہے ہیں حکومت کو کوئی بڑا ٹف ٹائم مل جائے گا ان تمام اپوزیشن سے اور تنظیموں سے؟ دیکھیں اس وقت پاکستان کی بات ہو رہی ہے، اگر اپوزیشن پارٹیاں بشمول پیپل پارٹی وہ بھی خوش نہیں ہے، کیونکہ ان کو بھی پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ تیار ہے، وکلا کی ٹیم، ڈاکٹرز فورم، تمام لوگ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں امن ہو، پاکستان جو ہے اس میں حقیقی آزادی ہو، عوام کا بول بالا ہو، عوام جس پارٹی کو ووٹ دے ان کی حکومت ہو۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ 17 سیٹوں پہ آپ کسی کو بھی حکومت میں لا کے بٹھائیں اور پھر جو ہے وہ لاسٹلی کمنٹ کیجیے گا، رات کو جو کشمیر میں گولی چل رہی تھی اور ایک سی ایم جو ہے وہ جیت کے جشن منا رہی تھی، تو یہی شرم کی بات ہے نا۔ دیکھیں میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پکے منہ پہ اتنے جھوٹے لوگ ہیں، اتنے بے شرم لوگ ہیں کہ ایک طرف جو ہے وہاں پہ لوگ شہید ہو رہے ہیں، دوسری طرف وہاں پہ ٹرن آؤٹ آپ نے دیکھا کہ کیا تھا، یہ آگے سے جشن منا رہی ہے، 500 ووٹ پڑنے پہ آپ جشن منا رہی ہے۔ آپ یہ نہیں سوچ رہے کہ وہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ احتجاج پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ کا کام یہ تھا، حکومت کا کام ہوتا ہے عوام میں جا کے عوام کے چارٹر آف ڈیمانڈ کو پڑھنا، وہاں پہ کشمیر میں لوگ کیا چاہتے ہیں، وہ جو چاہتے ہیں انہی لوگوں پہ آپ نے اترنا ہوگا۔ واحد پی ٹی آئی تھی کہ جنہوں نے بائی کاٹ کا اعلان کیا، اور کشمیر میں کل کوئی بھی پارٹی نہیں جیتی ہے سوائے بائی کاٹ کے، بائی کاٹ وہاں پہ جیتی ہے، اور وہی عمران خان کا فیصلہ جو ہے وہ سچ ثابت ہوا۔ انہوں نے تو عوام کو فیص ہی نہیں کرنا، 17 سیٹوں پہ تو حکومت مل جاتی ہے، جنہوں نے عوام کو فیص کرنا ہوتے ہیں وہ عوام کے فیصلوں پہ فیصلے کرتے ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ 17 سیٹوں پہ آپ بیٹھ کے کسی بھی ڈکٹیٹر کی جو ہے نا بات مان کے عوام کے اوپر جو ہے شیل پھینک کے ان پہ گولیاں برسائی، نہیں ہو سکتا، کب تک چلاتے رہیں گے؟ اور پھر بھی آپ دیکھیں کشمیر ہار نہیں مان رہا۔ اور دوسری بات، اگر اسی طرح کے الیکشن آپ نے کروانے ہیں تو مقبوضہ کشمیر کو پھر ہم اس کے ساتھ اگر کمپیریزن کر لے تو مقبوضہ میں بٹھا دیتے ہیں، تو ہمیں انڈیا کی طرح رویہ اپنانا ہوگا یا نہیں، ہم نے پاکستانیوں کی طرح رویہ اپنانا ہوگا۔ مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر میں تو یہی فرق تھا کہ یہاں پہ عوام فیصلہ کرتے ہیں، وہاں پہ جو ہے انڈیا کی فورسز عوام فیصلہ کرتی ہیں، یہاں پہ عوام فیصلہ کرتی ہے۔ تو آج آزاد کشمیر میرے خیال سے وہی مقبوضہ کشمیر بنتا جا رہا ہے۔ ہم نے فیصلے کرنے ہوں گے، ہم نے آزاد کشمیر کو مقبوضہ کشمیر نہیں بنانا۔ تھینک یو۔